मोहतरम नाज़रीन इकराम, आज के इस वीडियो में 15 से 16 ऐसे सवालात के जवाबात दिए जाएंगे जो सवाल हमारे बहुत सारे इस्लामी भाइयों के जहन में खटकता है, कंफ्यूजन रहता है। तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आज के इस छोटे से क्लिप में उन तमाम सवालात के जवाबात बाकायदा दलाइल की रोशनी में दिए जाएंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, हमारे बहुत सारे इस्लामी भाइयों को ये कंफ्यूजन रहता है कि सत्र खोलने से वुजू टूट जाता है या नहीं। सत्र का मतलब ये कि मर्द का जो सत्र है वो ये घुटने से लेकर के नाफ तक है। अगर किसी का घुटना खुल गया तो क्या वुजू टूट जाता है या नहीं? तो इसका सीधा साधा जवाब ये है कि घुटना खुल जाने से वुजू नहीं टूटता है। दूसरा सवाल है कि अगर किसी ने वॉशरूम में किबले की तरफ इस्तिंजा किया तो क्या वो गुनहगार होगा या नहीं? देखिए, नॉर्मली जब घर बनाते हैं तो लोग जो है उत्तर और दक्षिण जो है बनाते हैं। बैठने का तरीका जो है वो उत्तर और दक्षिण है और यही सही है। लेकिन अगर किसी ने गलती से जो है इस्तिंजा किबले की तरफ किया तो वो जो है उसकी गलती को माफ कर दी जाएगी। लेकिन जब आप घर बनवाएं तो इस चीज का ख्याल रखें कि अपने इस्तिंजे की जगह को जो है वो उत्तर और दक्षिण बनवाएं। फिर उसके बाद तीसरा सवाल ये है कि लोटे को 5 उंगली से पकड़ना कैसा है। बहुत सारे लोग 5 उंगली से पकड़ने को, इस तरीके से पकड़ने को बुरा जानते हैं। देखिए, ये अदब के खिलाफ है, गुनाह नहीं होगा। अगर किसी ने 5 उंगली से लोटा पकड़ लिया तो ये अदब के खिलाफ ही, ये थोड़ा ऑकवर्ड दिखता है। लेकिन अगर किसी ने पकड़ लिया तो पकड़ना बिल्कुल जायज है, हराम नहीं है। कुछ लोग समझते हैं कि पानी हराम हो जाता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। पानी हराम नहीं होता बल्कि बिल्कुल जायज है। आप उस पानी से पाकी हासिल कर सकते हैं और वो पानी बिल्कुल पाक होता है। फिर उसके बाद चौथा सवाल ये है कि बच्चे को दूध पिलाने से वुजू टूटता है या नहीं। देखिए मेरे प्यारे इस्लामी बहन, बच्चे को दूध पिलाने से बिल्कुल वुजू नहीं टूटता है, इसलिए कि बच्चे को दूध पिलाना जो है ये नवाक़िज़े वुजू में से नहीं है, मतलब वुजू को तोड़ने वाली चीजों में से नहीं है। इसी वजह से बच्चे को दूध पिलाने से वुजू नहीं टूटता है। फिर उसके बाद पांचवा सवाल है कि दूध पीते बच्चे का पेशाब पाक होता है या नापाक। बहुत सारे हमारे इस्लामी भाई को मालूम है और जिसको नहीं मालूम है तो उनकी जानकारी के लिए मैं बताता चलूं कि पेशाब चाहे बच्चे का हो या फिर बड़े का हो वो बिल्कुल नापाक होता है। फिर उसके बाद छठा सवाल यह है कि क्या इंसान पेशाब करने से नापाक हो जाता है। अगर कोई हमारा इस्लामी भाई किसी ऐसी जगह पे है जहां पे ना पानी है और ना ढेला है, जिसकी वजह से वो इस्तिंजा कर सके, वो पेशाब की जगह को पाक कर सके, अगर वो ऐसी मकाम पे है और वापस आने के बाद वो पानी से साफ कर सकता है, अब पेशाब करने से वो इंसान नापाक नहीं हो जाता है। हाँ, वो जगह नापाक होगी जहां पे पेशाब का कतरा लगेगा, तो लिहाजा उसके रिटर्न आने के बाद, लिहाजा उस जगह से रिटर्न आने के बाद वो उस जगह को साफ कर लेगा तो वो बिल्कुल पाक हो जाएगा और वो अपनी इबादत कर सकता है। फिर उसके बाद सातवां सवाल है, क्या झपकी लेने से वुजू टूट जाता है या नहीं। देखिए, अक्सर ऐसा होता है कि बहुत सारे हमारे इस्लामी भाई जो है वो जुमा के लिए जब नमाज पढ़ने के लिए आते हैं तो काफी देर बैठने के बाद उनको झपकी आने लगती है। तो उस सूरत में क्या उनका वुजू टूट जाता है? तो सूरत मसला ये है कि अगर कोई इंसान इस तरीके से बैठा है और वो झपकी ले रहा है तो इस सूरत में वुजू नहीं टूटेगा। लेकिन अगर कोई इंसान टेक लगा करके किसी चीज से इस तरीके से बैठा है और बार बार झपकी ले रहा है और वो बार बार दीवार से टकरा रहा है तो इस सूरत में जो है उसका वुजू टूट जाएगा। उस इंसान को चाहिए कि वो वुजू बना ले। फिर उसके बाद एक सवाल है कि क्या बीवी से हम बिस्तरी करने से पूरा बेड या पूरा कपड़ा नापाक हो जाता है। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, मैंने कई वीडियो में बताया है कि देखिए, एहतलाम मनी जहां पे लगेगी, जिस जगह पे लगेगी, चाहे वो कपड़ा हो, चादर हो या बेड हो, वो जगह नापाक होगी। अगर कोई इंसान अपनी बीवी से हम बिस्तरी कर रहा है और हम बिस्तरी करने के दरमियान उसके कपड़े में कुछ भी नहीं लगा तो वो इंसान नापाक होगा, न कि वो कपड़ा नापाक होगा। अगर कोई इंसान उसी कपड़े में नमाज पढ़ना चाहता है तो बिल्कुल पाकी हासिल करने के बाद वो उसी कपड़े में अपनी इबादत कर सकता है, लेकिन शर्त यह है कि उस कपड़े में मनी ना लगी हो। फिर उसके बाद एक सवाल है कि नमाज में अंगूठा नहीं लगा तो नमाज होगी या नहीं। बहुत सारे हमारे इस्लामी भाई होते हैं जो माजूर होते हैं, वो जो है नमाज में इस तरीके से उनकी उंगली नहीं हो पाती है, मतलब
انگلی قبلے کی طرف نہیں ہو پاتی ہے تو اس صورت میں نماز ہوگی یا نہیں؟ تو میرے پیارے اسلامی بھائی اور بہن دیکھیے، اگر کوئی انسان معذور ہے اور اس کی انگلی نہیں لگتی ہے تو کوئی دقت نہیں ہے، بالکل نماز ہو جائے گی۔ پھر اس کے بعد ایک مسئلہ ہے جو کہ بہت ہی زیادہ پاپولر ہے کہ کیا نمازی کے آگے سے، کیا اگر کوئی انسان پیچھے نماز پڑھ رہا ہے اور سامنے والے کی نماز کمپلیٹ ہو گئی تو وہ اب سامنے سے اس طریقے سے واپس آ سکتا ہے یا نہیں؟ دیکھیے، صورت مسئلہ یہ ہے کہ کوئی انسان نماز پڑھ رہا ہے، اب اس طریقے سے گزرنا منع ہے، گزرنے سے وہ گنہگار ہوگا، لیکن یہ انسان نماز پڑھ رہا ہے، اب دوسرا انسان سامنے میں نماز پڑھ رہا ہے، اب اس کی نماز کمپلیٹ ہو گئی تو اب جو ہے وہ یہاں سے اس طریقے سے واپس آ سکتا ہے، اس لیے کہ اس کا یہ گزرنا نہیں ہوا بلکہ اس کے سامنے سے ہٹنا ہوا، تو اس صورت میں وہ شخص گنہگار نہیں ہوگا۔ لیکن اگر کوئی شخص نماز پڑھ رہا ہے، اب وہ یہاں سے اگر اس طریقے سے آتا ہے تو اس صورت میں وہ گنہگار ہوگا۔ پھر اس کے بعد ایک سوال ہے کہ جو شخص نماز چھوڑتا ہے اور وظیفے میں مشغول رہتا ہے تو کیا اس کی نماز ہوگی یا نہیں؟ دیکھیے، مسئلہ کی صورت یہ ہے کہ اگر کوئی انسان فرض نماز چھوڑ کر کے وظائف میں مشغول ہے تو اس صورت میں اس کے وظائف ناقابل قبول ہوگی اور وہ شخص گنہگار ہوگا، اس لیے کہ ایک صحابی نماز فجر میں جو ہے لیٹ ہو گئے، تو جب مسجد سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکلے تو نکلنے کے بعد اس صحابی کی والدہ سے پوچھا کہ کیا وجہ ہے کہ یہ جماعت سے نماز نہیں پڑھنے آئے؟ تو ان کی والدہ نے کہا کہ آج انہوں نے پوری رات وظائف کی ہے، پوری رات انہوں نے نفل نماز پڑھی ہے اور وہ لیٹ سے جو ہے آرام کرنے کے لیے گئے ہیں، اسی وجہ سے ان کی نماز فجر کی جماعت چھوٹ گئی ہے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ وظائف سے کہیں زیادہ افضل ہے کہ وہ نماز فجر کو جماعت سے ادا کرتا۔ تو اس بات سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی انسان فرض نماز کو چھوڑ کر کے وظائف میں مشغول ہے تو وہ انسان گنہگار ہوگا۔ پھر اس کے بعد ایک سوال ہے کہ کیا بغیر رومالی والے پیجامے میں نماز ہوگی یا نہیں؟ دیکھیے، اگر کوئی انسان ایسا کپڑا پہن رہا ہے جس سے اس کا پورا سطر چھپ جاتا ہے، چاہے وہ بغیر رومالی والا کپڑا ہو یا رومالی والا کپڑا ہو، یہ میٹر نہیں کرتا، میٹر یہ کرتا ہے کہ اس کا سطر چھپا ہے یا نہیں چھپا ہے۔ اگر سطر چھپ گیا ہے تو چاہے کپڑا کیسا بھی ہو اس کی نماز بالکل ہو جائے گی۔ پھر اس کے بعد ایک سوال ہے کہ اگر کوئی پیجامہ یا جنس کا کپڑا نیچے سے لپیٹ کر کے نماز پڑھتا ہے تو اس کی نماز ہوگی یا نہیں؟ دیکھیے، فتاوی رضویہ جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 413 پہ حضور اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی تحریر فرماتے ہیں کہ اگر کوئی انسان اس طریقے سے نماز پڑھتا ہے، مطلب یہ پیجامہ ہے، اب اس کو اس طریقے سے اگر لپیٹتا ہے یا جن سے اس کو اس طریقے سے نیچے سے لپیٹتا ہے یا نیچے سے اس کو جو ہے یہاں پہ کھوستا ہے تو اس صورت میں نماز مکروہ تحریمی ہوگی۔ لہذا ہمارے تمام اسلامی بھائیوں کو اولاً یہ سوچنا چاہیے کہ ہم جو پیجامہ بنوا رہے ہیں یا جنس خرید رہے ہیں تو اتنی لمبی نہ خریدیں جو کہ آپ کے ٹخنے کے نیچے ہو۔ اگر کسی کا ٹخنے کے نیچے ہے تو اسے اسی حالت میں چھوڑ دیں، اسے لپیٹیں نہ۔ اگر اسے لپیٹیں گے، نیچے کی طرف سے اگر اسے لپیٹیں گے تو نماز مکروہ تحریمی ہوگی۔ پھر اس کے بعد ایک سوال ہے کہ اگر کسی انسان کا کہنی کھلا ہو اور وہ صورت میں نماز پڑھ رہا ہو، جیسا کہ آپ اکثر مسجدوں میں دیکھیں گے، ہر فرض نماز میں کچھ ایسے لوگ مل جائیں گے جن کی کہنی کھلی ہوئی ہوگی، تو اس صورت میں نماز ہوگی یا نہیں؟ دیکھیں، اس صورت میں نماز تو ہو جائے گی لیکن نماز مکروہ تحریمی ہوگی۔ لہذا ہمارے تمام اسلامی بھائیوں کو اس چیز کا اہتمام کرنا چاہیے کہ جب وہ نماز پڑھ رہے ہو تو ایسا کپڑا پہنے کہ ان کا سطر جو ہے چھپا رہے اور کہنی جو ہے چھپی رہے تاکہ نماز مکروہ تحریمی نہ ہو۔ پھر اس کے بعد ایک سوال ہے کہ کیا چھوٹے بچے کو مسجد میں لا سکتے ہیں یا نہیں لا سکتے ہیں؟ یہ سوال ہر ایک شہر، ہر ایک محلے اور ہر ایک قصبے میں ہے، اس لیے کہ بہت سارے ہمارے اسلامی بھائی کا یہ سوال ہوتا ہے کہ اگر بچے کو ہم مسجد میں نہیں لائیں گے تو نماز کیسے سیکھیں گے؟ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، نماز سکھانے کے لیے مسجد نہیں بلکہ مدرسے اور پھر اس کے بعد آپ کا مکتب موجود ہے، آپ اپنے بچے کو وہاں لے کر کے جائیں، اس لیے کہ جب آپ اپنے بچے کو مسجد میں لے کر کے آئیں گے تو اس سے شور اور شرابہ ہوگا اور دوسروں کی نماز میں خلل ہوگا۔ لہذا ایسے بچوں کو مسجد میں لانے سے پرہیز کرنا چاہیے جنہیں عقل اور شعور نہ ہو۔ ہاں، ایسے بچے کو مسجد میں لا سکتے ہیں جنہیں عقل اور شعور ہو، جنہیں یہ معلوم ہو کہ کہاں بیٹھنا ہے،
किस जगह बैठना है, कहां पे नमाज पढ़ना है और शोर शराबा नहीं करनी है। लिहाजा मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, शायद इस सवाल का जवाब आप लोगों को अच्छा ना लगे, लेकिन ये हकीकत है, इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह के घर को यानी मस्जिदों को पागलों से और बच्चों से बचाओ और बेजा मस्जिद में गुफ्तगू करने से बचो। लिहाजा ऐसे बच्चों को मस्जिद में ना लाएं जिन्हें अक्ल और शऊर ना हो। आप उसे नमाज सिखाना चाहते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह हर एक शहर में, हर एक गांव में, हर एक कस्बे में मकतब और मदरसे मौजूद हैं। आप अपने बच्चों को वहां ले जाकर नमाज सिखा सकते हैं। लिहाजा मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, ये चंद ऐसे सवालात थे जो कि हमारे बहुत सारे इस्लामी भाइयों के जहन में खटकता है और उन्हें कंफ्यूजन रहता है, तो मैंने जरूरी समझा कि इन मसले पर गुफ्तगू किया जाए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो जरूर दोस्तों अहबाब तक शेयर करें, और अगर आपको हमारा ये कंटेंट पसंद आता है तो जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।